वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज भी हम बात करेंगे अमेरिका और ईरान के ताल्लुकात की। जो मुज़ाकरात होने थे इन दो ममालिक में, उस हवाले से जो मौमा है हम कह सकते हैं वो अभी भी जारी है। कुछ अब वाज़े नहीं है कि मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे। गुज़िश्ता रोज़ भी जब हमने इस मामले को कवर किया, इसी शो में इस पे बात की, तो तब भी कुछ समझ नहीं आ रहा था। यही कहा जा रहा था कि अब भी उम्मीद है कि अमेरिका से वफ़द जब चलेगा तो उसके बाद ईरान भी हामी भर देगा और फ़ेज़ 2 जो है इन टॉक्स का वो इस्लामाबाद में होगा। मगर उसके बाद फिर ये ख़बर आई कि क्योंकि ईरान की तरफ से कोई जवाब नहीं आया, तो इसलिए जो अमरीकी वफ़द था उसने भी पाकिस्तान की तरफ जो सफ़र करना था, दौरा करना था, उसको मौखर कर दिया। अब परेशानी की बात ये थी कि ऑब्वियसली सीज़ फायर की भी जो मुद्दत थी वो गुज़िश्ता रोज़ जो थी वो ख़त्म हो रही थी। मगर फिर जैसे ही वो वक्त ख़त्म हुआ तो सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से एक सोशल मीडिया पर पोस्ट सामने आई। उसमें उन्होंने सीज़ फायर में तोसी का ऐलान कर दिया। उन्होंने उसमें कहा कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने दरख्वास्त उनसे की है, जिसकी वजह से वो ईरान को ज़्यादा वक्त दे रहे हैं। और उन्होंने कहा कि फ़ैसला ये उन्होंने पाकिस्तान की दरख्वास्त पे किया और उन्होंने कहा कि अब वो इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई तजवीज़ जो है वो ईरान की तरफ से आए। साथ में उन्होंने ये भी वाज़े कर दिया कि ये जंग बंदी जो है ये उस वक्त तक बरकरार रहेगी जब तक ईरान से कोई तजवीज़ जो है वो पेश नहीं कर दी जाती और मुज़ाकरात एक नतीजे पर नहीं पहुंच जाते। मगर कोई इसका उन्होंने टाइम फ्रेम नहीं दिया। इससे बहुत से लोग तो यही समझ रहे हैं कि अब सदर डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि मुज़ाकरात किसी न किसी तरीके से हो जाएंगे, मगर जंग की तरफ शायद अब इरादा नहीं है अमेरिका का जाने का। दूसरी तरफ ईरान जो है उसकी तरफ से भी कोई अभी तक ऐसा वाज़ेह जवाब नहीं आया जिससे लगे कि शायद मुज़ाकरात का कोई दौर अब होगा। बार बार वो जिक्र यही करते हैं जो ब्लॉकेड हुआ हुआ है अपनाए हुर्मज़ का, कि अगर वो ये खोलेंगे, जब तक अमेरिका ये खोलेगा तो बात आगे नहीं बढ़ेगी। इसके साथ साथ बाकी जो इश्यूज़ हैं उन पे भी बातचीत होती रही है, जैसे यूरेनियम है, साउथ लेबनान में जंग बंदी है, इस पे भी जो है हमने देखा कि गुफ्तगू है और मामलात में हम कह सकते हैं कि दोनों ममालिक के दरमियान अभी काफ़ी वाज़ेह एक गल्फ भी है। अब ये एक बयानात अब आगे क्या आते हैं क्या नहीं आते, क्या सचमुच अब भी कोई उम्मीद है कि ये मुज़ाकरात हो सकते हैं। इस्लामाबाद की हालत देखें तो बिल्कुल वाज़ेह लगता है, क्योंकि इस्लामाबाद में जो सिक्योरिटी मेजर्स लिए गए थे, शहर में जो काफ़ी पाबंदियां लगाई गई थीं, वो अभी भी मौजूद हैं, जिससे लग शायद यही रहा है या हम कह सकते हैं कि अब भी पाकिस्तान को कोई उम्मीद है कि अब भी बातचीत हो सकती है। ईरान की तरफ से ये भी कहा गया, उनके जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं यूएन में, उन्होंने कहा कि अमरीकी नाकाबंदी ख़त्म होने से मुतल्लिक इशारे मिल रहे हैं। उन्होंने कहा अगर ये नाकाबंदी ख़त्म हो जाएगी तो इस्लामाबाद मुज़ाकरात में हम शरीक होंगे। ये इस वक्त तक सूरत हाल है। इस पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आदिल साहब। बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये इंटरनेशनल अफेयर्स पे, फॉरेन पॉलिसी पे। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, सूरत हाल तो आपके सामने है। आई थिंक नोबडी इन द वर्ल्ड परहैप्स नीड्स टू बी टोल्ड कि इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान क्या सिचुएशन है और क्या ताल्लुकात चल रहे हैं, किस तरह के मामला चल रहे हैं। मगर आप कैसे देख रहे हैं सर, क्या आपको लगता है कि अब भी कोई उम्मीद है कि आने वाले दिनों में गुफ्तगू हो सकती है, मुज़ाकरात हो सकते हैं? एंड आने वाले दिनों से आई मीन इन द नेक्स्ट 2 और 3 डेज़। ऑब्वियसली जब ऐसे फरीक़ैन हो तो बातचीत तो खैर वो किसी भी वक्त कर सकते हैं, बट आने वाले 1-2 दिनों में आपको लग रहा है कि ये अब मुमकिन रहा है अब भी? बहुत शुक्रिया आरफा। देखिए, हैसियत पाकिस्तानी आपका मेरा या आप ख़ुसूसन इस्लामाबाद में बैठी हैं, तो हम जब इनको देखते हैं तो हमारा मतलब मुज़ाकरात से या गुफ्तगू से ये होता है कि इस्लामाबाद आके दोनों पार्टीज़ एक टेबल के इर्द गिर्द में बैठेंगी। मेरा मौक़िफ़ आप कह लें या ख़्याल यही रहा है कि देखें, मुलाकात जो है नहीं हुई, लेकिन मुज़ाकरात जारी हैं। और उससे मेरी मुराद ये नहीं कि सीक्रेट एक तो मुज़ाकरात वो होते हैं जो टेबल पे होते हैं,
ایک وہ ہوتے ہیں جو اب پاکستان کی وجہ سے ایک میڈیٹر جو پیغام رسائی کرتا ہے، ادھر سے ادھر لے جاتا ہے، اس کو کہتا ہے یار وہ یہ سوچ رہے ہیں فلانا. اور مذاکرات کا ایک بہت بڑا حصہ جنگ کے دوران وہ گولی ہوتی ہے جو چلتی ہے یا نہیں چلتی، وہ جہاز ہوتا ہے جو رکتا ہے یا چل پڑتا ہے، وہ بلاکیڈ ہوتا ہے جو یا رہتا ہے یا غائب ہو جاتا ہے، وہ بلاکیج ہوتی ہے اسٹریٹ آف ہرموز کی جو رہتی ہے یا ہو جاتی ہے. یہ تمام جو چیزیں ہیں، اور اب جو ہے آج کی دنیا میں بالعموم اور ڈونلڈ ٹرمپ کے بعد بالخصوص مذاکرات کا سب سے بڑا حصہ جو ہے وہ بیان بازی ہے جو ٹویٹر پہ ہوتی ہے. اور میرا خیال یہ ہے کہ خصوصاً پچھلے 2-3 دن میں ہم کئی بار پاکستان میں اس بیان بازی کو، ٹویٹر کے میسیجز کو اطلاع سمجھتے ہیں. وہ اطلاع نہیں ہے، وہ میسیجنگ ہے. اطلاع بھی ہوگی اس میں کچھ، لیکن جب کوئی کہتا ہے نا کہ وہ جے ڈی وینس جی چل پڑا، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے، اب ہمیں پتہ لگ گیا کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جے ڈی وینس چل پڑا. وہ ایک میسیجنگ ہے کہ جی میں تیار ہیں. اور وہ کس کے لیے میسیجنگ ہے؟ ایک دوسرے کے لیے میسیجنگ ہے، اپنی کنسٹیچوئنسی کے لیے میسیجنگ ہے، باقی دنیا کے لیے میسیجنگ ہے، شاید کئی بار اسٹاک مارکیٹ کے لیے میسیجنگ ہے. سو واٹ آئی ایم گیٹنگ ایٹ کہ جو مذاکرات ہیں، میننگ کہ دا ٹو اینڈ فرو آف انفارمیشن اینڈ پوزیشنز بٹوین دا پارٹی، سوری میں نے انگریزی میں زیادہ بات کر لی، لیکن جو دونوں فریقین کے مابین ایکسچینج ہو رہی ہے وہ کسی اور حالت میں جاری رہتی ہے. اب تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر صحیح. ملاقات ہوگی، ملاقات میننگ کے ٹیبل کے ارد گرد آئیں گے، تو وہ تب ہوگی جب تقریباً کوئی فیصلہ ہو چکا ہوگا. یہ ویسی ملاقات نہیں ہوگی جس میں آ کے صحیح. کہیں گے اچھا یار آپ بتائیں آپ کا انٹرسٹ کیا ہے، کیونکہ اب تو کافی کھل چکا ہے نا. بیچ میں آپ کا میڈیٹر بھی جا چکا ہے، دوسرے بھی جا چکے ہیں. جو آپ کا سوال ہے میں ایک لائن میں اس کا، دیکھیں نا امیدی گناہ ہوتا ہے، تو گناہ تو نہیں میں کرنے لگا، لیکن آپ اگر سانس روک کے بیٹھ جائیں گے اور سارے شہر کو بھی بند رکھیں گے وغیرہ وغیرہ، سو اس وقت نہیں لگتا کہ ایران جو ہے وہ، ایران ایک طرح سے اس نے اپنا میسج کلیئر کر دیا، دونوں نے کلیئر کر دیا. ایران کا میسج یہ ہے کہ بلاکیڈ ہٹاؤ تو پھر کچھ ہوگا. بلاکیڈ جو، ہاں، جو ڈونلڈ ٹرمپ کا بالکل بلاکیڈ ٹھیک. ہے، اور دیٹ از واٹ ڈونلڈ ٹرمپ وازنٹ ایبل ٹو ڈو. ڈاکٹر صاحب یہاں اب ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک اب ویو یہ بھی سامنے آ رہا ہے، کیونکہ دیکھیں یہ جیسے بھی جنگ ہوئی ہم سب کے اس کے بارے میں خیالات ہیں، مگر شاید دونوں طرف کہیں نہ کہیں یہ خیال رہا کہ ہم جیتے ہیں. ایران کا خیال ہے کہ کیونکہ انہوں نے وتھ اسٹینڈ کیا اس حملے کو، انہوں نے مقابلہ کیا، ان کی حکومت نہیں گری، وہ بہت کمزور نہیں پڑے ان دا سینس کہ جو بھی ان کی اینمی تھی اس نے ملک کو سنبھال لیا ہو یا ٹیک اوور کر لیا ہو. تو اس لیے ان کو لگتا ہے کہ اب ان کے پاس گنجائش ہے کہ وہ اب ایک مضبوطی کی پوزیشن سے مذاکرات کریں گے. دوسری طرف صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی اس طرح دیکھ رہے ہیں، خاص طور پہ امریکنوں کو یہ لگتا ہے کہ ہم نے اتنی تباہی کر دی ایران میں، کیونکہ بہت سارے ٹارگٹس بھی ہٹ ہوئے، سب کچھ ہوا، تو ان کو لگتا ہے کہ ہم ایک مضبوطی کی پوزیشن سے جو ہے وہ بات کریں. اور خاص طور پہ جب یہ سیز فائر صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جس کا اعلان کیا تو اس سے تو ایران کے حوصلے اور بھی بڑھ گئے. ان کو لگتا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ یا امریکہ جو ہے وہ جنگ بندی پہ مان گیا. اس وقت تک ایران نے ایسا کوئی کمٹمنٹ نہیں کی، کوئی شرط نہیں مانی، تو اب ایران کو لگتا ہے، اور اب جنگ بندی میں توسیع بھی ہو گئی. تو سر یہ بھی اب خدشہ ہے کہ ایران کو لگ رہا ہے کہ وہ اگر اپنی پوزیشن پہ کھڑے رہیں گے، اپنے موقف پہ ڈٹے رہیں گے، تو صدر ڈونلڈ ٹرمپ پیچھے ہٹتے جائیں گے. یہ خطرناک بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں میرے خیال میں آپ سے بھی عارفہ اس پہ بات ہوئی ہے، دوسری جگہ بھی میں نے بار بار یہ اسٹیٹمنٹ ریپیٹ کیا ہے کہ میرا خیال یہ ہے کہ دو مفروضے ہیں جس پہ اس کا سارا دار و مدار ہو چکا ہے. اب ایک یہ ہے میرا مفروضہ کہ امریکہ کو پتہ لگ گیا دوسرے تیسرے دن کہ وہ جنگ جیت نہیں سکتا، اور ایران جو ہے وہ جنگ ہار نہیں سکتا. Now that is a conundrum. ایران اس لیے جنگ نہیں ہار سکتا کہ وہ جتنا ہار سکتا تھا وہ تو ہار چکا نا، تباہی بھی ہوئی، لوگ بھی مرے، آپ کے لیڈر بھی ہٹے. جو جس لیول کی چیز پہ آپ ازیوم کرتے تھے کہ حکومتیں گر جائیں گی اور ملک سرنڈر کر دیں گے، وہ ہوا اور پھر نہیں ہوا. اور اب اس کے پاس سو ان اے وے وہ ہارنے کو تیار نہیں، جیت نہیں سکتا لیکن ہارنے کو تیار نہیں ہے. اور امریکہ کی طرف سے ایک تو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں جنہوں نے زندگی میں کبھی
جیت کے علاوہ وہ جو مرضی ہو جائے وہ یہی کہیں گے کہ جناب بہترین ہے، اس سے بڑا کبھی نہیں ہوا، تاریخ کا بیسٹ ہے، فلانا دھماکہ. اور دوسرا یہ ایک بہت بڑی طاقت ہے. دیکھیں بہت ساری کہانیاں جو ہم بھول بھی گئے ہیں پچھلے 4-5 ہفتے میں، وہ ہسٹوریکل لیول کی ہیں کہ ایک بڑا بحری بیڑا آتا ہے جس کا ازمپشن یہ تھا کہ آپ نے وہ 7th فلیٹ کبھی کہہ لیتے یا یہ ایئر کرافٹ کیریئر بھیج دیتے، تو اس کا ازمپشن یہ تھا کہ وہ آئے گا تو اگلا تو اس کی ہیبت دیکھ کے ہٹ جائے گا، اور یہاں ایسا نہیں ہوا. سو امریکہ کین ناٹ موو انٹل اٹ کین کلیم وکٹری، خصوصاً ڈونلڈ ٹرمپ کی وجہ سے، لیکن ویسے بھی. اور جی ایران از ناٹ ولنگ ٹو پروکلیم ڈیفیٹ. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی حل ہوگا تو اٹ ہیز ٹو بی پریزنٹڈ ایز اے ون ون. اور ان اے وے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو 2-3 موقع ملے ہیں ون ون کرنے کے. مثلاً پچھلے 24 گھنٹے میں ہی کوڈ ہیو سیڈ کہ جی پاکستان ہمارا بڑا دوست ہے. انہوں نے کیوں کہ کہا تو ان کی ضد پہ میں بلاکیڈ ہٹا رہا ہوں. رائٹ، ویسے تو میں نہیں ہٹانا چاہتا تھا، لیکن کوئی ایک اس قسم کی ریسیپروسٹی چاہیے ہوگی. اینڈ ہی ول نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ ایران جو ہے وہ ہار نہیں مانے گا اس میں. کیونکہ اب تو دیکھیں نا، جو مرضی جس طرح مرضی ختم ہو، اگلی دہائیوں میں ایران کی کہانی یہ ہوگی کہ ہم نے 40 دن جس قسم کی بمباری دیکھی ہے وہ تاریخ میں کسی نے نہیں دیکھی. اینڈ آپ امریکہ کا جو صحیح. ریٹرک دیکھیں وہ بھی اسی طرح کا، جس قسم کی ہم نے بربادی کی ہے، ان کی نیوی ختم کر دی، ایئر فورس ختم کر دی. دوسرا میرا مفروضہ، میں نے کہا ایک جو مفروضہ ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ جیت نہیں سکتا، ایران ہار نہیں سکتا، اس پزل کو سالو کرنا ہے. دوسرا یہ ہے کہ جنگ شروع اس دن ہوئی تھی جس دن نیتن یاہو نے کنونس کیا ٹرمپ کو کہ پہ جاؤ. وہ گئے اور انہوں نے اس میٹنگ میں، جس کا اب ہمیں حال سارا پتا ہے، اس میں انہوں نے کسی طرح ٹرمپ کو وہ کنونس کر دیا جو ہر پچھلا امریکن پریزیڈنٹ نہیں کرنا چاہتا تھا، کہ پڑھ جاؤ، آپ خود کود جاؤ اس جنگ میں. اگر دیکھیں نا، اگر وہ نہ پڑھتے تو اس وقت میڈیٹ وہ کر رہے ہوتے، اگر وہ اسرائیلی پراکسی یوز کرتے تو کچھ اور ہوتا. ختم تو شروع اس دن بالکل. ہوئی تھی جس دن نیتن یاہو نے کنونس کیا ٹرمپ کو کہ پہ جاؤ. ختم اس دن ہوگی جس دن ٹرمپ کنونس کر سکیں گے نیتن یاہو کو کہ بہت ہو گیا، پیچھے ہٹو. اور ابھی تک ہی hasn't been able to do that. سو ہم فوکس تو سارا ہمارا اس میں ابنائے ہرموز پہ ہے، لیکن جو لبنان میں ہو رہا ہے یا جو باقی میڈیا ڈسکشن انفلوئنسر ساری پش اسرائیل سے آ رہی ہے، وہ اس کو آپ انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں. ابھی تک ڈونلڈ ٹرمپ اگر ان کی ڈیزائر ہے بھی، ولنگنس ہے بھی، تو ان کی ابیلٹی ہم نے نہیں دیکھی کہ ہی کین کنٹرول نیتن یاہو. اور اگر آپ ایران میں بیٹھے ہیں تو دیٹ از اے ویری مٹیریل ایشو فار یو. سو دیٹ صحیح. یہ وہ اس کننڈرم میں آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ ایران میں ہوگا اس وقت یہ کہ جی دے بلنکڈ. دیکھیں نا، اگر پچھلے جو ہم نے 24-40 گھنٹے میں دیکھا تھا، وہ گیم آف چکن جسے کہتے ہیں انٹرنیشنل ریلیشنز میں، کہ 2 سائڈز ہیں اور دونوں کہتی ہیں جی میں پیچھے نہیں ہٹوں. اب یا تو ایک ہٹے گا ورنہ ٹھا ہو جائے گی. سو ٹھا سے پہلے جو ہے کون سی سائڈ جو ہے وہ جھپک پڑے گا، جسے کہتے ہیں بلنکنگ ان دا گیم آف چکن. سو ان اے وے، چاہے آپ جو مرضی کہہ لیں، امریکہ میں ایران کی نظر میں تو بلنک کیا امریکہ نے، سو اس کو ایک ٹھیک. کانفیڈنس تو ملے گا. لیکن میری گزارش آخری ایک جملے کی صرف یہ ہوگی کہ آئی تھنک کہ ایران آلسو انڈرسٹینڈس کہ ہمیں اس بلنک اگر یہ ہے بھی تو اس کو یوز کرنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم نے زیادہ دیر کر دی تو وہ مومنٹ بھی نکل جائے گا، کیونکہ پھر امریکہ کچھ اور بھی کر سکتا ہے نا. جی بالکل صحیح. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی، ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں ڈاکٹر عادل نجم سے، اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں ایران امریکہ مذاکرات کے حوالے سے. ڈاکٹر صاحب، اس میں اب کئی لوگوں کا یہ بھی خدشہ ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ مذاکرات بھی نہ ہو، کوئی یہ معاملہ کہیں طے بھی نہ ہو، اور جو سارا خطہ ہے مڈل ایسٹ کا، اس میں یہ غیر یقینی کی صورتحال جاری رہے، ان دا سینس کہ کبھی کوئی حملہ کر سکتا ہے، نہیں کر سکتا، چاہے وہ امریکہ کی طرف سے ہو، اسرائیل کی طرف سے ہو، یا ایران کی طرف سے ہو، باقی ممالک پہ. ڈو یو تھنک دیٹ از آلسو اے پاسبلٹی، یا نہیں وہ ہو نہیں سکتا، معاملہ کہیں نہ کہیں طے ضرور ہوگا؟ پاسبلٹی تو ہمیشہ ہوتی ہے، میرے خیال میں لائکلی ہوڈ کم ہے، اور جو طے کا مطلب ہے اب ہمیں وہ بھی سمجھ آنا شروع ہو گیا. میں اگین وہ کہوں گا کہ مذاکرات کسی نہ کسی قسم سے ہو رہے ہیں، سگنلنگ بھی ہو رہی ہے، میسجنگ بھی ہو رہی ہے، ڈائریکٹ بھی ہو رہی ہے، انڈائریکٹ بھی ہو رہی ہے، ملاقات جو ہے دیٹ از دا کویشچن. لیکن اگر آپ دیکھیں تو مٹیریلی آن دا گراؤنڈ تو چیزیں تبدیل ہوئی ہیں نا.
اگر آپ گلف سٹیٹس میں ہیں تو آپ پہ پچھلے 10-12 جتنے بھی دن ہوئے ہیں اس میں کوئی میزائل تو نہیں آئے نا. تو یہ تو بڑی سیریس مطلب ریئل جی چیز ہے. انسرٹنٹی موجود ہے, انسرٹنٹی سرٹنلی موجود ہے, لیکن ایک مٹیریل شفٹ ہوا ہے. اور جو آپ کشتیوں کی آمد اور وہ دیکھ رہے ہیں اس میں ابھی بھی کھلا تو نہیں ہے, لیکن یو آر سیئنگ موومنٹ. سو ایک مٹیریل چینج تو ہوئی ہے. ایک مجھے اس وقت یہ لگتا ہے کہ لیٹس ازیوم, ٹھیک ہے ہم اسپیکولیٹ ہی کر سکتے ہیں, لیٹس ازیوم کہ 2 دن پہلے اسلام آباد میں ملاقات ہو جاتی. اس ملاقات سے لائکلی کیا نکلنا تھا. کوئی بھی جو زیادہ سوچنے والے ہیں وہ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ جی اس سے ایران اور امریکہ کی جو 70 سال کی ایک دشمنی تھی وہ ختم ہو جائے گی اور سارے معاملے حل ہو جائیں گے. اس سے پروبیبلی نکلنا تھا کہ یہ جو سیز فائر ہے اس کو پرماننٹ کر دیا جائے, اس کے کچھ اصول بنا دیے جائے. سو ان اے وے جو ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا ہے, بیکاز سیز فائر مطلب فائر انہوں نے شروع کی تھی, تو دیٹ ہی ہیز یونیلیٹرلی سیڈ کہ جی ہم روک رہے ہیں. اور ایران کا موقف یہ ہے کہ جی ہم نے تو جنگ شروع نہیں کی تھی تو ہم تو گولی نہیں چلا رہے جب تک ہم پہ نہیں چلے گی. سو ڈی فیکٹو جو سیز فائر ہے وہ ایکسٹینڈ تو ہو گیا. سو انسرٹنٹی ریمینس. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں بھنگڑے ڈالنے والا وقت بالکل نہیں ہے, لیکن نہ یہ ہے کہ سب کچھ ختم ہو گیا. سو انسرٹنٹی ریمینز, اور انسرٹنٹی کی قیمت بہت زیادہ ہے. وہ کبھی ہمیں مارکیٹ میں بھی نظر آ جاتی ہے. حالانکہ میرا خیال یہ ہے کہ مارکیٹس نے جتنا ہم کہتے ہیں کہ وہ آگے پیچھے ہو گئی نہیں ہوئی. سرپرائز از کہ ایٹ لیسٹ یو ایس مارکیٹس اس طرح نہیں پینک کی جس طرح اتنی بڑی جنگ پہ کرنا چاہیے تھا. سو آئی ڈو تھنک کہ کسی نہ کسی قسم کی وہ جو انسرٹنٹی ہے اس کا جو پریمیم ہے اتنا ہائی ہے کہ اسے کسی نہ کسی طرح سالو کرنا ہوگا. پہلا جو اگر اگریمنٹ ہوگا وہ سیز فائر پہ ہی ہوگا, میننگ کہ سم سارٹ کے یا ٹھیک. سیز فائر کے رول بن جائیں گے یا اس کو پرماننٹ کر دیا جائے گا, یا یہ کہ اچھا جی اب ہم سیز فائر کر رہے ہیں ہم گفتگو کرتے رہیں گے. آپ کو شاید یاد ہو ہم دونوں نہیں تھے تب دنیا میں پروبیبلی, لیکن نارتھ کوریا ساؤتھ کوریا کا جو سیز فائر تھا آرمیٹس میں وہ پتہ ہے کب ہوا تھا؟ 1953. 1953 میں سیز فائر ہوا. ٹھیک. ختم پتہ ہے کب ہوا؟ ابھی تک نہیں ہوا. ابھی تک وہ جی. آرمیٹس جاری ہے 2026. سو ایک انٹرنیشنل ریلیشن میں یہ بھی ہوتا ہے کہ جسٹ اگری ناٹ ٹو اگری, لیکن آپ رول بنا دو کہ یار اب گولیاں نہیں چلیں گی. سو دا سیریس پارٹ از کہ یس انسرٹنٹی جو ہے وہ میرے خیال میں لنگر کرنا کسی کے حق میں نہیں ہے. وہ سرٹنلی امریکہ کے حق میں نہیں ہے, گلف کے تو بالکل حق میں نہیں ہے, دنیا کے حق میں نہیں ہے, اور میرے خیال میں ایران کے حق میں بھی نہیں ہے. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے ہمارا وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے ہیلتھ کے حوالے سے, اور خاص طور پہ جو پچھلے دنوں میں خبریں سامنے آئیں بچوں میں ایڈز کا جو مسئلہ ہم نے دیکھا اسلام آباد اور پنجاب. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے ہیلتھ کے حوالے سے, صحت. ابھی پچھلے دنوں بھی یہ خبر جب بی بی سی کے سامنے آئی کہ پنجاب کے ایک حصے میں جو سرنجز ہے ان کے ری یوز سے بہت سے بچوں کو HIV وہ پازیٹیو ہو گئے. تقریباً 300 سے زیادہ بچے تھے جن کے بارے میں یہ اطلاع آئی. تو اس سٹوری کو کافی ڈسکس کیا گیا, ہم نے بھی اس پہ بات کی, جس کے اوپر پنجاب حکومت کا پھر موقف بھی آیا کہ وہ اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں. تو اس کے بعد بہت سی توجہ آبویسلی ایڈز اور HIV کے ایشو پہ گئی. تو اسی حوالے سے پھر ایک نجی ٹی وی چینل نے اسلام آباد پر بھی رپورٹ کی اور کہا کہ ایک بڑے سرکاری ہسپتال میں جو HIV سینٹر ہے وہاں مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہونا شروع ہو گیا ہے. انہوں نے یہ رپورٹ کیا کہ مارچ 2026 میں سب سے زیادہ 36 ایڈز کے مریض رپورٹ ہوئے. جنوری 2026 میں بھی HIV کے 30 سے زیادہ کیسز جو ہے وہ رپورٹ ہوئے. یہ آبویسلی اس طرح کی جب رپورٹنگ ہوئی تو ایک دفعہ پھر وفاقی جو وزارت صحت ہے انہوں نے بھی اس پہ رد عمل دیا, اور انہوں نے یہ کہا کہ HIV کیسز میں اضافہ نہیں ہوا. انہوں نے کہا اوور آل جو اسلام آباد میں صورتحال ہے وہ کنٹرول میں ہے, اور جتنے بھی پیشنٹس رپورٹ ہوئے ہیں بقول ان کے یہ کچھ اس میں زیادہ اضافہ نہیں ہوا, جس کو کہتے ہیں کہ وہ ہر سال یا ہر مہینے میں تقریباً اتنا ہی نمبر سامنے آتا ہے. بٹ obviously it is a very serious issue. یہ کہنا یا یہ جب بات ہوتی ہے کہ پاکستان میں ایڈز ہے یا HIV ہے
तो क्योंकि एक तरफ तो ये मर्ज़ ऐसा है जिसके ऊपर बात करते हुए जब सब घबरा जाते हैं, और दूसरा इसके बारे में कोई ख़ास अवेयरनेस भी नहीं है। तो पाकिस्तान में मगर जो एक अच्छी बात है वो ये है कि एक नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम है, उसकी वेबसाइट पे भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन जो है वो दस्तयाब है। उसके मुताबिक दिसंबर 2025 तक पाकिस्तान में जो रजिस्टर्ड केसेस थे या मरीज़ थे, उनकी तादाद जो थी वो 80,000 से ज़्यादा है। ये भी उन्होंने कहा कि 15 माह के दौरान 2000 से ज़ायद जो बच्चे हैं उनमें HIV वायरस की तशख़ीस की गई है। सिंध में ये नंबर सबसे आगे है, हम कह सकते हैं। वहाँ 15 माह के दौरान 1500 के करीब जो बच्चे हैं उनमें HIV की तशख़ीस हुई है। 2025 के दौरान 1000 से ज़्यादा, और 2026 के जो पहले 3 माह हैं उनमें 300 के करीब बच्चों का नंबर सामने आया है। फिर ऑब्वियसली उसके बाद पंजाब है जहाँ 2025 के दौरान 400 के करीब बच्चों में तशख़ीस हुई। खैबर पख्तूनख्वा इज़ ऑन द 3rd नंबर, 100 के करीब वहाँ बच्चे हैं, और बलूचिस्तान में ये नंबर जो है ये 40 से कम है। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं इकराम जुनेदी, सहाफ़ी हैं, डॉन इस्लामाबाद से वाबस्ता हैं, और हमें ज्वाइन किया इमरान कबोल साहब ने, सहाफ़ी हैं, डॉन अखबार से वाबस्ता है, लाहौर से हमें ज्वाइन करें। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी इकराम साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। अब ये बताएं कि ऑब्वियसली जब ऐसा बड़ा वाक़या आया जिसके ऊपर BBC की स्टोरी आई, तो फिर बाकी सारे भी जो सहाफ़ी होते हैं वो रिपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। दैट इज़ वाई इस्लामाबाद में भी जो HIV का इशू है उस पर रिपोर्टिंग हुई और लोग ज़रा घबराए। सो बट क्या सूरत हाल क्या है? जैसे कि वो हुकूमत का मौक़िफ़ आया कि जी ये तो नॉर्मल नंबर्स हैं। देखें, नंबर्स तो यकीनन नॉर्मल हैं, इस पे कोई शक नहीं। नॉर्मल इन द सेंस कि ये कोई बढ़े नहीं है, बहुत ग्रेजुअली इंक्रीज हो रहे हैं हर साल। 10%, 5% इस तरह बढ़ते हैं, और वही हिसाब से वो बढ़ते चले जा रहे हैं। ये अब आप इस्लामाबाद की बात कर रहे हैं? मैं इस्लामाबाद की बात कर रहा हूँ, अक्रॉस द कंट्री बात कर रहा हूँ। ठीक है। लेकिन जो तशवीशनाक बात ये है कि आज से 10-15 साल पहले जब हम रिपोर्टिंग किया करते थे तो हमें बड़े फ़ख्र से कहा जाता था कि HIV सिर्फ 4 सेगमेंट्स ऑफ द सोसाइटी तक महदूद है। अच्छा। उसमें कुछ है ना ड्रग एडिक्ट्स थे, और कुछ ऐसे लोग थे जो बहुत से सेगमेंट्स हैं, ट्रांसजेंडर थे, उनके बारे में बताया जाता था कि इन्हीं तक है, और हमारी जो जनरल पॉपुलेशन है वो बिल्कुल महफूज है। मतलब कि आपके लाइफस्टाइल चॉइसेस, बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि जो लाइफस्टाइल चॉइसेस कुछ तबकात के होते हैं उनकी वजह से ये मसला वहाँ ज़्यादा वहाँ पे था। एग्जैक्टली ऐसे ही, यानी उसमें कहा जाता था कि कुछ और लोग हैं उनमें है। लेकिन अब जो है वो पिछले 5 से 10 साल में हम देख रहे हैं कि जनरल पॉपुलेशन के अंदर बहुत तेज़ी से ये केसेस आ रहे हैं। और मेन वजह उसकी यही है कि एक तो ब्लड, हमारी ट्रांसफ्यूजन जो है वो कंटेमिनेटेड ब्लड है ना दिया जाता है, और उस पर बिल्कुल भी चेक नहीं है। आए रोज़ हम सुनते हैं कि कभी किसी अथॉरिटी ने वहाँ पे रेड किया और वहाँ से इतने बैग्स निकले जिनका पता नहीं था, और जब लैब टेस्ट किया गया तो स्क्रीनिंग नहीं थी उसकी। तो ये मसाइल आते रहते हैं। और जो दूसरा मसला है वो हमारे जो सिरिंजेस हैं वो रीयूज़ हो रही हैं। उस पर बड़ी दफ़ा कहा गया कि हम ऐसे ही यानी सिरिंजेस लेके आएंगे जो सिर्फ 1 टाइम यूज़ होगा, उसके बाद वो ऑटो डिस्ट्रैक्टेबल कहलाती हैं कि वो फिर दोबारा इस्तेमाल नहीं हो सकेंगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये क्लेम्स तो बड़े बड़े किए गए, लेकिन आज तक उस पर अमल दरामद नहीं हो सका। अच्छा सर, तो ये वेरी क्विकली ये जो आप 5-10 साल की बात करें, ये इस्लामाबाद तक आप महदूद करें अपने कमेंट को, या ये भी आप मुल्क भर की बात कर रहे हैं? मुल्क भर की बात कर रहा हूँ। इस्लामाबाद में जाहिर है जब मसला होता है तो बहुत बड़ी चीज़ है, बिल्कुल। तो इस्लामाबाद में है तो बाकी मुल्क की हालत और ज़्यादा ख़राब होगी। बिल्कुल सही जी। नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें इकराम जुनेदी साहब से और इमरान कबोल साहब से। इमरान साहब, आपने इकराम साहब की बात सुनी, बट ऑब्वियसली आप लाहौर में बैठे हैं तो आप देख रहे होंगे जो मामला BBC की स्टोरी की वजह से उठा, तो उस पे सर बताएं हमें कि क्या कोई अपडेट्स हैं, और वहाँ से भी कोई तफसील सामने और आई है कि ये जो इशू है ये कितना लिमिटेड है टू 1 हॉस्पिटल एंड 1 रीजन, या बात बढ़ चुकी है वहाँ से? जी, BBC की स्टोरी के बाद हमने अथॉरिटीज से कांटेक्ट किया था और इसके बारे में हमने उनसे जाना था कि ये जो केसेस हैं 2024 और 25 के हैं, और रिसेंट टाइम्स में मतलब कोई 4 केसेस न्यू हुए थे
334 टोटल केसेस हैं और उसमें से 331 जो हैं वो 12 साल से कम उम्र बच्चे हैं। ये वाली सिचुएशन है और इसमें एक पैटर्न खास तौर पर देखा गया है कि काफी हद तक जो पेरेंट्स हैं उनको HIV नहीं है, बच्चों को है। वहां से ये तो कोई भी अंदाजा लगा सकता है और देख सकता है कि जो सिरिंजेस वगैरह इस्तेमाल हो रही हैं वहाँ इन हॉस्पिटल्स में, ये जो मसला था ये स्टार्ट हुआ था टीचिंग हॉस्पिटल डेरा गाजी खान से, वहां से ये 2024-25 में स्टार्ट हुआ। उसके बाद गवर्नमेंट ने खास तौर पर स्क्रीनिंग वगैरह की थी, वो कुछ 50,000-55,000 लोगों की स्क्रीनिंग की थी, उसमें से 334 केसेस सामने आए थे और मेजॉरिटी उसमें 331 बच्चे थे और उनके पेरेंट्स को भी मतलब HIV नहीं था। जो जहाँ से एक सीधी बात समझ आती है कि वो सिरिंजेस का इस्तेमाल हुआ कि पेरेंट्स को नहीं है तो बच्चों को कहाँ से आ गया। तो वो डेरा गाजी खान हॉस्पिटल से ये काम शुरू हुआ। उसके बाद एक खास सेंटर पौसा में HIV मरीजों के लिए और उन बच्चों के लिए कैंप किया गया। तो इमरान साहब, बट ये बताइए ना कि हुकूमत ने जो कहा कि हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे, हम कमीशन बनाएंगे, कि उससे कोई और तफसील निकली है ये which throws more light on the issue? क्या या हुकूमत अभी तक बयान ही दे रही है, उनके कमीशन की कोई तफसील या इन्वेस्टिगेशन सामने नहीं आई? कैटेगोरिकली गवर्नमेंट ने तो रिजेक्ट कर दिया था कि ये जो BBC की स्टोरी है या BBC ने जो वीडियो फुटेजेस मुहैया की हैं ये आउटडेटेड हैं, पुरानी हैं, नई नहीं है, इस सेंटर की नहीं है। तौसा में जो HIV, अच्छा, यानी कि हुकूमत के पास कोई नई इन्फॉर्मेशन अभी तक नहीं आई। इकराम साहब, आप ये बताइए कि एक तो मसला जैसे आपने कहा अगर ये नंबर्स बढ़ रहे हैं और हुकूमत को भी इसके बारे में मालूम है, तो एक लोगों में भी एक अवेयरनेस, कोई एक पब्लिक कैंपेन, क्योंकि ये एक ऐसा मर्ज है जिसके बारे में बहुत पब्लिकली बात भी नहीं होती, तो क्या लोगों में कोई अवेयरनेस होनी चाहिए? क्या हुकूमत सोच रही है? कुछ डॉक्टर्स कहते हैं। इस पे मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा कि एक तो ठीक है इसके साथ स्टिग्मा रिलेटेड है और बहुत से लोग इस पे बात नहीं कर सकते, लेकिन हमारी गवर्नमेंट की प्रायोरिटीज़ में शामिल नहीं है। आज से 10-15 साल पहले एड्स का टोटली एक अलहदा से प्रोग्राम हुआ करता था, लेकिन फंड्स के झगड़े की वजह से TB, मलेरिया और एड्स को उन्होंने इकट्ठा कर दिया, एक हेड लगा दिया गया। और अब होता ये है कि बजाय इसके कि कोई प्रोफेशनल आके बैठे, अब एक ब्यूरोक्रेट इन यानी तमाम बीमारियों के जो हैं उनको इकट्ठा माफ करके, करिएगा सर, ये चंद साल पहले की बात है कि किसी ज़माने में डॉक्टर बसीर अचकज़ई होते थे जो एड्स कंट्रोल प्रोग्राम को डील किए करते थे, तो उनको हटाया गया। जिस तरीके से हटाया गया वो पूरी मिनिस्ट्रीज़ में बात भी हुई, ख़बरें भी छपती रहीं, और उसके बाद से ये तमाम चीज़ों को ब्यूरोक्रेट्स डील कर रहे हैं, जिसकी वजह से मेरा नहीं ख्याल कि कोई उनकी प्रायोरिटीज़ में शामिल होता है। उनका सिर्फ ये मकसद होता है कि फ़ंड्स हम तक आने चाहिए और फंड्स को हम डील कर लें, तो तमाम झगड़ा इन चीज़ों का होता है। और जब इन मामलात में ब्यूरोक्रेट्स पढ़ते हैं तो फिर इन चीज़ों की तरफ तवज्जो नहीं जाती। और इसकी फंडिंग क्या बाहर से आती है? बाहर से ही आ रही है? मतलब कि इसका मतलब है कि पाकिस्तानी वफाकी हुकूमत की कोई इस पे फंडिंग होती है, लेकिन मेजर फंडिंग हमेशा बाहर से आ रही है। ग्लोबल फंड है और दीगर हैं, वो लोग वहाँ से फंडिंग आती है और उस पर झगड़े होते रहते हैं और आए दिन ट्रांसफर्स होती हैं। और मुख्तलिफ बीमारियों का यही हाल है। पाकिस्तान की हुकूमत आपको पता है हेल्थ पे कुछ भी खर्च नहीं करती। बिल्कुल सही। इमरान कबूल साहब, वेरी क्विकली सर ये बताइएगा कि अब लाहौर में, मतलब कि अगेन अगर हम यहाँ इस्लामाबाद की बात करें तो लाहौर पंजाब का बड़ा शहर है, वहाँ क्या सूरत हाल है? इस देयर कोई वहाँ डील करता है सारे इशू को? पंजाब हेल्थ मिनिस्टर के नीचे कोई डिपार्टमेंट है? जी जी बिल्कुल बनाया गया है। एड्स के हवाले से स्पेशल पूरे पंजाब के अंदर स्पेशल डिपार्टमेंट बनाया गया जो इसको डील कर रहा है। नेशनली इंटरनेशनली इदारों से भी वो डील कर रहे हैं, लेकिन इस मामले में वो कोई बात नहीं कर रहे अभी। मतलब मैंने भी उनसे कांटेक्ट किया था खबर के टाइम भी, और उसके बाद जवाब चाहा था, उन्होंने कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया था। और वो तो कंटिन्यूअस डिनाइल में इस तरह से हैं कि केसेस उस स्पीड से नहीं बढ़ रहे, बढ़े जरूर हैं, लेकिन 4 से 5 ये तकरीबन अगस्त से 2025 अगस्त से लेके आज तक 4 केसेस बढ़े हैं, तो वो स्पीड नहीं है।
जबकि हम अगर रिसर्चेस देखें मुख्तलिफ स्टूडेंट्स की इस बारे में मेरी नज़र से गुजरी हैं, तो उन्होंने भी यही पॉइंट आउट किया था। 2008 से रिसर्चेस जो शाया हुई थी या अपने थीसिस उन्होंने किए थे, तो उन्होंने भी यही लिखा था कि ये ज़्यादातर पाकिस्तान के अंदर जो केसेस हो रहे हैं वो सिरिंज के गलत इस्तेमाल से हो रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।